वीडियो आज सुबह की थी जो राजू ने जंगल वाले झोंपड़े में बख्तियार और मीना के मैच खेलते वक्त रिकॉर्ड की थी, जिसमें मीना और बख्तियार जो बातें कर रहे थे वो ज़्यादा परेशान कुन थी। शेरू और मायरा के लिए, आप अपने बेटे के लिए कुछ करेंगे या नहीं? 3 महीने में आपका बेटा इस दुनिया में आ जाएगा। आप क्या चाहते हैं आपका बेटा इस झोंपड़े में पले? बाप इतना बड़ा ज़मींदार और बेटा फ़कीर, क्या यही चाहते हैं आप? बख्तियार, तू फिक्र क्यों करती है मेरी रानी? मैं अपने बच्चे को ऐसे थोड़े रहने दूंगा। मैंने सब सेटिंग कर ली है। मैं कल गया था शहर। तुझे तेरे शोहर से तलाक दिलवाऊंगा और नहर के पास वाले जो अपने बाग और ज़मीन है मेरे हिस्से की, वो मैं तेरे नाम करवा दूंगा और एक घर तेरे लिए बनवा दूंगा। जैसे ही हमारा बेटा इस दुनिया में आएगा, मैं भी अपनी बीवी को छोड़कर तेरे ही साथ रहने लगूंगा। मीना, मगर कब होगा? मैंने आपको बताया ना कि अब ज़्यादा वक्त नहीं है। बख्तियार, अरे तू फिक्र क्यों करती है? अगले हफ्ते का बोला है वकील ने, सब काम हो जाएगा। ऐसे ही बातों के साथ दोनों दोस्त वाला काम करने लगते हैं। मायरा, शेरू, हमें जल्दी कुछ करना होगा। तूने मीना के उस भाई के साथ वीडियो रिकॉर्ड की या नहीं? शेरू, मैंने बोला हुआ है मामी जी, वो जब आएगा हम रिकॉर्ड कर लेंगे। ये तो भला हो राजू का जो आज ये सब रिकॉर्ड करके लाया है। मायरा, राजू जानता है सब, अगर उसने किसी को बता दिया तो? शेरू, फिक्र मत करो मामी जी, वो मेरा जिगरी यार है, वो कभी ऐसा नहीं करेगा। दोनों टेंशन में बैठे थे और नए प्लान सोच रहे थे। दोनों का ही मूड ठीक नहीं था, इसलिए मायरा बिना कुछ किए ही लौट जाती है और शेरू भी सोचते सोचते सो जाता है। अगला दिन भी यूं ही गुजर जाता है मगर कुछ खास नहीं होता। शाम को राजू शेरू को खबर देता है कि मीना का भाई आज दोपहर को आ गया है, इसलिए हमें आज रात ही जाना होगा। शेरू राजू को पैसे देता है और कहता है कि अपने उस दोस्त को कुछ लेकर दे देना, और राजू रात को मिलने का बोलकर निकल जाता है। रात को खाना खाने के बाद सब अपने अपने कमरों में चले जाते हैं और शेरू छोटी मामी को बताकर चुपके से निकल जाता है राजू के घर की तरफ। राजू, तुमने सोचा है कि आगे क्या करना है? शेरू, पहले तो हमें उन दोनों की बातों और हो सके तो उनकी वीडियो रिकॉर्ड करनी है, उसके बाद आगे का सोचेंगे। राजू, अगर आज कोई ऐसी बात ना हुई तो फिर क्या करेंगे? शेरू, मेरा दिल कहता है कि वो कमीने ज़रूर करेंगे। मीना का भाई इसीलिए ही तो आता है। अब ज़्यादा बात नहीं, चल जल्दी। दोनों दोस्त निकल पड़ते हैं मीना के घर की तरफ, जहां राजू का दोस्त उनका इंतज़ार कर रहा था। शेरू उन दोनों को साथ ले जाकर मीना के घर के पास छुप कर अंदर देखने लगता है। अभी दोनों के दरमियान कोई ख़ास बात नहीं हो रही थी, इसलिए शेरू राजू और उसके दोस्त के साथ अंधेरे में छुपकर बैठ जाता है। तीनों चुपचाप बैठे थे। आधे घंटे के बाद मीना बच्चों को सुलाकर अपने उस भाई के पास आ जाती है। आदमी, मेरी रानी, कब से इंतज़ार कर रहा हूँ। मीना, बच्चों को सुला कर आई हो। शेरू जैसे ही अंदर दोनों की बातें सुनता है, वो जल्दी से अपना मोबाइल निकाल कर वीडियो बनाने लगता है। आदमी, ये बता, तूने मुझे इतनी जल्दी क्यों बुला लिया? बातों के साथ साथ दोनों कपड़ों की कैद से आज़ाद हो गए थे और एक दूसरे को तैयार करने लगे थे। मीना, वो बख्तियार कमीना अगले हफ्ते नहर के पास वाले जो उसके हिस्से के खेत हैं वो मेरे नाम लिखवाने वाला है। तो जल्दी से ख़रीदार ढूंढ कर रख, फिर हम वो खेत बेचकर जल्दी से यहाँ से भाग जाएंगे। आदमी, क्या सच? तुमने ये बात बताकर खुश कर दिया मेरी रानी। तू सच में एक नंबर की कमीनी है। ये सब हुआ कैसे? मीना, कैसे क्या? वो तो बच्चे के लिए मरा जा रहा है, उसे यही लग रहा है कि ये उसका बच्चा है। हा हा हा। आदमी, अगर कहीं उसे पता लग गया फिर क्या होगा, सोचा है? मीना, आज तक मेरे मर्द को पता चला क्या कि ये बच्चे उसके नहीं तेरे हैं? तो उस कमीने को कहाँ से पता चलेगा कि ये बच्चा किसका है? ये तो औरत ही बता सकती है कि उसके पेट में बच्चा किसका है, और ये बच्चा सिर्फ तेरा है मेरे शहजादे। आदमी, मैं कल ही पता करता हूँ खरीदार का। नहर के पास की ज़मीन तो अच्छे दाम में बिक जाएगी। आदमी, ज़मीन बेचकर आगे क्या इरादा है, कहाँ जाएंगे? मीना,
پیسہ لے کر بچوں کے ساتھ راتوں رات ہم دونوں کہیں دور کے گاؤں نکل جائیں گے۔ آدمی: تیرے مرد کا کیا؟ مالک: تو اس کی جان لے لے گا۔ مینا: مرنے دے، اچھا ہے، کوئی پیچھے نہیں آئے گا۔ باتوں کے ساتھ ساتھ دونوں کھیل میں بھی مست تھے۔ شیرو مینا کی باتیں سن کر غصے میں لال ہو رہا تھا۔ آدمی: اگر بختیار ہمارے پیچھے آ گیا تو؟ مینا: اسے پتہ لگنے سے پہلے ہم نکل جائیں گے۔ جب اسے پتہ چلے گا شرم سے ڈوب مرے گا۔ نہ مرد باپ نہ بن پانے کے غم میں ہی پاگل ہو جائے گا اور اس کی عورت کسی اور کے ساتھ بھاگ جائے گی۔ شیرو چھوٹی مامی کے بارے میں سنتے ہی غصے میں اپنا آپ کھو بیٹھتا ہے اور موبائل کو جیب میں ڈال کر جھونپڑے میں گھس جاتا ہے۔ مینا اور وہ آدمی شیرو کو اچانک دیکھ کر حیران ہو جاتے ہیں۔ آدمی: تو کون ہے بھوسڑی کے، نکل باہر۔ شیرو: میں تیرا باپ ہوں کمینے۔ مینا شیرو کو دیکھ کر ڈر گئی تھی۔ اس نے کھیتوں میں کئی بار شیرو کو دیکھا تھا۔ مینا کا رنگ اڑ جاتا ہے۔ آدمی: کیا کہا کمینے؟ اتنا کہہ کر وہ آدمی شیرو کو مارنے کو دوڑتا ہے۔ شیرو تو پہلے ہی پہلوانی کے سارے داؤ پیچ جانتا تھا۔ وہ اس آدمی کا اٹھا ہوا بازو پکڑ کر گھما دیتا ہے اور تیزی سے گھوم کر اسے دھوبی کی طرح ٹپکا دیتا ہے۔ اچانک ہوئے اس جوابی حملے سے وہ آدمی چت ہو جاتا ہے۔ اتنی دیر میں راجو اور اس کا دوست بھی اندر آ گئے تھے۔ شیرو اس آدمی کو کوئی موقع دیے بغیر پھر سے اٹھا کر پٹک دیتا ہے۔ شیرو کو غصے میں دیکھ کر راجو اسے روکتا ہے اور ٹھنڈا کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ راجو اپنے دوست کے ساتھ مل کر اس آدمی کو اسی کے کپڑوں کے ساتھ ہی باندھ دیتا ہے۔ اب تینوں کے سامنے صرف مینا تھی، وہ قدرتی لباس میں۔ شیرو کی نتنے غصے سے پھول رہے تھے اور آنکھوں میں خون اتر آیا تھا۔ غصے سے مینا کو دیکھتے ہوئے شیرو: کمینی، جس تھالی میں کھایا اسی میں چھید کیا۔ تو ماما کو بیوقوف بنا کر لوٹے گی اور کوئی کچھ نہیں کر پائے گا۔ میں تیرے ٹکڑے ٹکڑے کر دوں گا۔ شیرو کو غصے میں دیکھ کر مینا کی تو حالت ہی خراب ہو گئی تھی۔ شیرو آگے بڑھ کر مینا کی گردن دبوچ لیتا ہے۔ مینا کی سانسیں پھولنے لگتی ہیں اور آنکھیں باہر آنے لگتی ہیں۔ راجو شیرو کو جلدی سے روکتا ہے اور اسے پیچھے ہٹاتا ہے۔ راجو: پاگل ہو گیا ہے کیا؟ اگر اسے تو مار دے گا تو ہم سب پھنس جائیں گے، اوپر سے تیرا ماما بھی تیرا دشمن بن جائے گا۔ شیرو خود کو ٹھنڈا کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ خود کو ٹھنڈا کرنے کے بعد شیرو اپنے پلان پر فوکس کرتا ہے۔ آخر اب ان کے پاس ثبوت تو تھا ہی۔ اب وہ مینا کی سچائی کو سامنے لا سکتا تھا، مگر مینا نے چھوٹی مامی کو درمیان میں لا کر شیرو کو غصہ دلا دیا تھا۔ شیرو جب سے چھوٹی مامی کے ساتھ میچ کھیلنے لگا تھا تب سے اس کے دل میں مامی کے لیے پیار زیادہ ہی بڑھ گیا تھا۔ شیرو: اس کمینی کو تو ایسی سزا دوں گا، اس کے خاندان میں بھی کوئی ایسا کام کرنے سے ڈرے گا۔ مینا کو تو شیرو موت کا فرشتہ نظر آنے لگا تھا۔ وہ جلدی سے شیرو کے پاؤں پکڑ کر گڑ گڑانے لگتی ہے۔ مینا: مجھے معاف کر دو چھوٹے مالک، مجھ سے بڑی غلطی ہو گئی، لالچ کی وجہ سے میں اندھی ہو گئی تھی۔ شیرو: لالچ کی وجہ سے یا اپنی آنکھ کی وجہ سے؟ اب تو تجھے منہ کالا کر کے گاؤں میں گھماؤں گا اور کتے چھوڑوں گا تجھ پر۔ مینا: رحم مالک، رحم کیجیے، میں آپ کے پاؤں پڑتی ہوں، مجھے معاف کر دیجیے۔ میں کل ہی یہاں سے دور چلی جاؤں گی، پھر کبھی اپنی شکل بھی نہیں دکھاؤں گی۔ شیرو: اب تو تجھے سزا مل کر رہے گی، بہت لوٹ لیا تو نے ماما کو، سب کا حساب دینا ہوگا۔ مینا: میں سب لٹا دوں گی مالک، مجھے بخش دو، مجھے معاف کر دو۔ شیرو: چل نکال جو کچھ لوٹا ہے ماما سے۔ مینا جلدی سے جھونپڑی کے کونے میں ہی کپڑوں کے صندوق کو نکالتی ہے۔